अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नाहिद अली। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की सबसे अच्छी बात, अच्छी और मीठी बात भी सबका होती है। तो आज हमारे गेस्ट हैं मोहम्मद इकबाल शेख। बहुत अच्छी पर्सनैलिटी, इनकी शख्सियत बहुत अच्छी है, बात करके मुझे बहुत अच्छे लगे। तो आज हम इनसे बात करते हैं। सर, पहले आप अपना तारुफ कराएं थोड़ा। वैसे तो लोग आपको जानते ही हैं, लेकिन और मजीद जान जी जी जाएंगे। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। मैं तारुफ जरूर जरूर कराऊंगा। अब तो सबको जबानी याद हो गया मेरा तारुफ, कि ये फिर आके बैठ गए, ये वही कहेंगे, वही कहानी सुनाएंगे अपनी, कि मैं मर्चेंट नेवी ऑफिसर था और जहाज से काम करता था, दुनिया के 20 ममालिक की मैंने सैर की है, फिर मैं छोड़ के पाकिस्तान आ गया, मेरी आंख में पता नहीं क्या हो गया था, फिर उसके बाद जनाब ये कहेंगे कि जो वो कंप्यूटर प्रोग्रामर बन गए डिजिटल कम्युनिकेशन में, उसके बाद वो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करते रहे, उसके बाद वो हाँ, फिर मैनेजर प्लानिंग प्रोक्योरमेंट और स्टोर बन गए डिजिटल कम्युनिकेशन में। उसके बाद वो इंग्लिश टूथपेस्ट वालों के पास आ गए, वहाँ पता नहीं उपटन क्रीम बनाई उन्होंने, इंग्लिश एंटीलाइट शैम्पू बनाया, फ्रेगनेट पाउडर बनाया, शहद बनाया, इंग्लिश शहद बनाया, और सोडा वाइट टूथपेस्ट बनाया, और पता नहीं क्या क्या वहाँ बनाते रहे। उसके बाद आजकल ये सोशल मीडिया पे आ गए हैं और बच्चे बड़ों को तंग कर रहे हैं कि भाई इंटरव्यू कर लो, पकड़ पकड़ के लोगों से कहते हैं कि इंटरव्यू कर लो, या इंटरव्यू ले लो, या इंटरव्यू दे दो, डिजिटल डिजिटल टेक्नोलॉजी सीख लो, लैपटॉप खरीद लो, मोबाइल खरीद लो, इंटरनेट वाला मोबाइल लेके यूट्यूब पे कुछ सीख लो मेरे बच्चों। अब जो है खान खान अकेडमी पे कुछ सीख लो, कोसरा पे कुछ जाके कुछ सीख लो, और दुनिया में कितनी सारी वेबसाइटें हैं, जाके कुछ तो सीख लो भाई। फाइवर पे चले जाओ, अपवर्क पे चले जाओ, डॉलर कमाओ, खुद भी ऐश करो और पाकिस्तान को भी ऐश कराओ। यही मेरा तारुफ है। आप मर्चेंट नेवी में होते हैं ना? आपने बताया था कि आप मर्चेंट नेवी में होते हैं। आप जॉब करते थे तो आप कहाँ, यानी थोड़ा अच्छा चलें, ये छोड़ें। आप थोड़ा सा अपने बचपन के बारे में बताएं। आप बचपन में कैसे थे? हाँ, बचपन की बात बता रही हैं, कहा बचपन का जिक्र छेड़ दिया आपने। वो तो हम बहुत शरीर बच्चे थे, बहुत ही शरीर, शरीर से बहुत ही ही? खलंडरे बच्चे थे, और हर वक्त एक्टिव कुछ ना कुछ उल्टा पुल्टा करते रहना है। बाहर भी खेलना है, क्रिकेट भी खेलनी है, फुटबॉल भी खेलनी है, हॉकी भी खेलनी है, पतंग भी उड़ानी है, और जो कंचे होते हैं वो भी खेलने हैं, गुल्ली डंडा भी खेलना है, और जो है और जितने खेल होते हैं पिट्ठूवारी भी खेलनी है, पैल दूज भी खेलना है, टेबल टेनिस भी खेलना है, लॉन टेनिस भी खेलना है। और उसके बाद जनाब अगर दोस्त जाएं कभी स्विमिंग करने के लिए जाएं, तो स्विमिंग करने के लिए भी जाना है, मलीर के अंदर वो एक नदी है, वहां वो भी जाना जाना जाते थे हम। और भाई वही मलीर की नदी में एक छोटी छोटी मछलियां होती थी, तो एक वो 5 फीट की हाँ। रॉड होती थी, उसमें कांटा डाल के मछलियां भी पकड़ते थे। और कौन सी शरारतें होती थी जो बच्चे करते हो, हम ना करते थे। वो बस एक काम मैंने नहीं किया, मैंने पतंगे नहीं लूटी, और वो पता नहीं मेरी अम्मी सख्त मुझे मना करती थी कि पतंग नहीं लूटा करो, बस पतंग नहीं लूटता था मैं। बाकी सारे तकरीबन बच्चे जो काम करते हैं बचपन में, खेल खेलते हैं, सारे खेले, और बहुत ही मैचेस खूब खेले, क्रिकेट खेली, और वो भी इस अंदाज में खेली कि सारे खेल खेले, और सारे खेल खेल के वो खेल के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, अगर फास्ट बॉलर नहीं आया तो इकबाल साहब फास्ट बॉलर बन गए, अगर स्पिनर नहीं आया तो मैं स्पिन स्पिन भी मुझे आती थी, लेग ब्रेक करनी भी आती थी, ऑफ ब्रेक करनी भी आती थी, और विकेट कीपर नहीं आया तो मैं विकेट कीपर ही बन जाता था। सारे ही काम आते थे। और ओपनिंग बैट्समैन नहीं आया तो मैं ओपनिंग बैट्समैन भी था, मैं डरता नहीं था। हर काम करने का मुझे शौक था, हर चीज सीख लूं। थोड़े दिन के लिए मैं ऑफ स्पिनर बन जाता था, फिर थोड़े दिन के लिए लेग स्पिनर बन जाता था, और फिर थोड़े दिन के लिए इमरान खान बन जाता था, फास्ट बॉलर बन जाता था। तो सारी मैं एक्टिविटीज करता था, और अच्छी बैटिंग भी मैं काफी अच्छी बैटिंग करता था। तो बस मैंने लाइफ को बहुत इंजॉय किया, बहुत सारे मैंने खेल खेले, इंडोर भी और आउटडोर भी, कैरम भी खेला, शतरंज भी खेला। ताश मैंने नहीं खेली। ताश मैंने खेली इन मानों में खेली कि वो मुझे बहुत अनाड़ियों की तरह आती है, बहुत ही जो है ना, मेरी अम्मी को नापसंद थी, और हमारी फैमिली में नापसंद किया जाता है कि ताश ना खेली जाए, क्योंकि मनहूस खेल कहा जाता है, क्योंकि ताश एक दफा खेल लेते हैं तो ये ताश का नशा कुछ ऐसा है हाँ। कि फिर वो नशा पड़ ही जाता है, लोग
ताशी में उलझे रहते हैं, और शुरू में वो ऐसे ही दिल बहलाने के लिए खेलते हैं, फिर बाद में उसमें पैसा भी इन्वॉल्व हो जाता है, मुख्तलिफ बहाने से शर्तें भी लगनी शुरू हो जाती हैं, पैसे गिरने लगती हैं तो ये लग जाती हैं कि तुम हारे तो तुम फिल्म दिखाओगे, मैं हारा तो तुम फिल्म दिखाओगे, इस किस्म की चीज़ें आती हैं। तो हमारी फैमिली में ताश खेलना बहुत ही मायूस समझा जाता है, और कहा जाता है कि मनहूस खेल है। ताश मैंने नहीं खेला, और इसके अलावा जनाब टीवी का शौक था, और जब हम छोटे थे तो टीवी जो था वो उस ज़माने में पीर की, अच्छा, जो पीटीवी का जो आगाज़ हुआ कराची में, वो हुआ है तकरीबन 3 नवंबर 1967 को, 3 नवंबर या 4 नवंबर, 3 नवंबर थी मेरा ख्याल है, और 6 साल तो मुझे अच्छी तरह याद है, 1967 को कराची में टीवी स्टेशन का आगाज हुआ। तो उसके बाद उस जमाने में पीर के दिन छुट्टी होती थी, टीवी की बिल्कुल डार्क होता था, और तकरीबन 5:30 बजे के करीब जो है वो आगाज हुआ करता था, या 6 बजे, ऐसे कोई टाइम था, 6 बजे या 5:30 बजे आगाज हुआ करता था, और तकरीबन 10:30 बजे वो खत्म हुआ करता था, और उसमें कौमी तराना आया करता था। तो उस जमाने के जो बच्चे होते थे वो टीवी शुरू होने से पहले आज 15 मिनट पहले ही अम्माओं के पीछे पड़ जाते थे कि अम्मा टीवी चलाओ, टीवी आएगा, टीवी आएगा, और हम सब टीवी के आगे बैठ जाते थे। और वो उससे पहले एक टून आती है, हर टीवी स्टेशन की एक सिग्नेचर टून होती है, वो टूणू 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 बजती रहती है, तो हम सब बच्चे बैठ के देखते रहते थे कि अब ये आएगा, अब ये आएगा। फिर वो पीटीवी का निशान आता था, फिर 1-2 मिनट बाद वो लिखा हुआ आता था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो सब हम बच्चे तालियां बजाया करते थे कि चलो टीवी शुरू हो गया। और उसके बाद टीवी जो शुरू होता था तो 10:30 बजे तक वो खत्म नहीं होता था, जब तक कि कौमी तराना ना बच जाए। तो बच्चे बाकायदा कौमी तराना जब आता था तो खड़े भी हो जाते थे, कौमी तराना आ रहा है, तो बच्चे घरों में खड़े हो जाते थे। तो उसके बाद फिर वो टीवी बंद किया जाता था। और उस जमाने में जो है शायद इसलिए कह रहा हूँ, आपने सवाल किया है तो बहुत सी बातें शायद आजकल के बच्चों को नहीं पता होंगी। उस जमाने में रिकॉर्डिंग नहीं हुआ करती थी, कोई भी चीज थी टीवी की, वो जो थी वो लाइव हुआ करती थी, कोई ड्रामा हो रहा है लाइव हो रहा है, खबरें लाइव पढ़ी जा रही हैं, हर चीज वहां पर लाइव हुआ करती थी। और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, उस जमाने में पाकिस्तान टेलीविजन का अनाउंसर भी हुआ करते थे। हमारे तारिक अजीज भाई जो हैं निजाम घर वाले, ये पाकिस्तान टेलीविजन के गालिबन पहले अनाउंसर हैं। तो ये बाकायदा अनाउंसमेंट करते थे। 6 बजे जब टीवी आगाज होता था तो तारिक अजीज आते थे, और 2 लड़कियां और थी बड़ी, वो एक की मुस्कुराहट बड़ी मशहूर थी, उनका नाम था राहत सईद और गजाला यास्मीन। ये 2 लड़कियां थी, अल्लाह ने बहुत खुश रखे। ये कराची के जो लोग थे उनके दिलों की मलकाएं थी, दिलों की रानी थी, और दिलों की शहजादी थी। और कराची के लोग जो थे इन दोनों लड़कियों से, गजाला यास्मीन से और राहत सईद से बेइंतहा प्यार करते थे। और खास तौर से दोनों ही अच्छी थी माशाल्लाह, हंसमुख और बहुत ही क्यूट सी। खास तौर से राहत सईद की मुस्कुराहट जो है वो बहुत ही मकबूल थी। तो वो सुबह 6 बजे आके फिर वो पूरा शेड्यूल बताती थी कि 5:06 पे ये प्रोग्राम आएगा, 6:10 पे ये प्रोग्राम आएगा। आपकी दिलचस्पी के लिए यही बता दूं, पहले एक प्रोग्राम होता था बसीरत, जिसमें कुरान पाक की तिलावत होती थी, उसके बाद उसका तर्जुमा बताया जाता था। तो एक छोटा सा आधे घंटे का बच्चों का प्रोग्राम होता था। उसके बाद फिर वो खबरें आती थी। उस जमाने में वेस्ट पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान 2 सूबे थे पाकिस्तान के, हम एक सा बांग्लादेश नहीं बना था। तो फिर बंगाली जबान में भी खबरें आती थी, उर्दू जबान में भी खबरें आती थी। फिर आधे घंटे का तकरीबन एक बच्चों का प्रोग्राम हुआ करता था, और बच्चों के प्रोग्राम के बाद फिर एक इंग्लिश मूवी हुआ करती थी। फिर उसके बाद खबरें होती थी, फिर एक कुछ बच्चों की तालीम के लिहाज से जो प्रोग्राम आया करता था, और उसके बाद फिर एक इंग्लिश फिल्म आती थी। फिर खबरनामा आया करता था आधे घंटे का, 8 बजे, 8 से 8:30 बजे खबरनामा आया करता था, और 8:30 के बाद फिर कोई इंग्लिश फिल्म आती थी, लेट नाइट इंग्लिश फिल्म आती थी। और उसके बाद फिर आखिर में फिर कुछ कव्वाली वगैरह आ जाती थी, और उसके बाद प्रोग्राम का खात्मा हुआ करता था। तो ये 4-5 घंटे की तफरीह हुआ करती थी, और पीर को छुट्टी हुआ करती थी। तो ये बचपन की एक्टिविटीज़ हैं। और आपने ये जिक्र किया तो मैं आपको बता दूं, ये बड़ी सख्ती से अम्मी की तरफ से ये पाबंदी थी, अब्बा की तरफ से, कि मगरिब के अजान के बाद घर से बाहर नहीं होना चाहिए। तो मगरिब के अजान जो है वो घर में सुननी है। तो हम इतने चालाकी करते थे कि मगरिब के अजान शुरू हो गई और हम बैटिंग कर रहे हैं या बॉलिंग कर रहे हैं, तो वो करते रहते थे। जब आधी अजान होती थी तो तीर की तरह भागते हुए आ रहे थे सीधे
اور پچھلے ہمارے گھر کے 2 دروازے تھے، ایک فرنٹ پہ تھا ایک پیچھے تھے، تو پیچھے دروازے سے سیدھا گھر کے اندر آتے تھے اور فٹافٹ ہاتھ منہ دھو کے گھر میں آگے بیٹھ جاتے تھے. تو یعنی اتنے چالاکی کرتے تھے کہ مغرب کی اذان سے پہلے اصول پہنچنا چاہیے بچے کو گھر میں، لیکن ہم مغرب کی اذان کو پورا اویل کرتے تھے کہ آدھی مطلب بیٹنگ کر رہے ہیں تو یار اویل تو کر لو، بیٹنگ تو کر لو، اوور تو پورا کر لو. تو یہ سب بچپن کی شرارتیں تھیں. سارے کھیل کھیلے الحمدللہ. اچھا، جی آپ آج آپ کے زمانے کے بچوں اور آج کل کے زمانے کے بچوں میں کیا فرق ہے؟ اچھا، آج کل کے زمانے کے بچوں میں اور پرانے زمانے کے بچوں میں کیا فرق ہے؟ بڑا انٹرسٹنگ کویشچن کر دیا آپ نے، اور اس کا جواب جو ہے پتہ نہیں لوگوں کو پسند آئے گا کہ پسند نہیں آئے گا، میرے کو معلوم نہیں. مجھے کہنے میں کوئی ہار نہیں ہے، میں بالکل بھی نہیں ہچکچاتا ہوں. آج کل کے بچے ماشاءاللہ سپر انٹیلیجنٹ ہے، سپر انٹیلیجنٹ ہے. ہم لوگ تو بہت بیوقوف تھے، ہم لوگ کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا. آج کے بچے نہیں بہت بیوقوف نہیں، انٹیلیجنٹ ہے. آپ لوگ آج کے بہت بچے سیدھی آپ کے تھے. ماں باپ سے بہت آگے ہیں. ان کے ہاتھوں میں موبائل ہے، یہ کمپیوٹر سے کھیلتے ہیں، ٹیلی ویژن پہ دیکھتے ہیں، دنیا بھر کی ان کو ساری چیزیں ان کو پتہ ہے. ہمیں کچھ نہیں پتا ہوتا تھا. ہمیں کوئی چیز پتہ کرنے کے لیے اخبار پڑھنا پڑتا تھا. وہ ہم اپنی کتابیں نہیں پڑھتے تھے اسکول کی، تو ہم اخبار کیا پڑھیں گے. ہمارے ابا بولتے تھے ہمیں کہ بیٹا اخبار پڑھا کرو، معلومات عامہ کا اضافہ ہوتا ہے، جنرل نالج ہوتی ہے، دنیا میں کیا ہو رہا ہے پتہ پڑتا ہے. لیکن ہم تو صرف بچوں کا صفحہ نہیں، صبح اٹھتی تھی ہمارے گھر میں اخبار آتا تھا. اب آپ نے پوچھا بچپن کی شرارتیں، بچپن کے کام، تو بچپن میں جیسے ہی صبح وہ اخبار والا اخبار دیکھ کے جاتا تھا، تو اس زمانے میں جنگ اخبار میں ٹارزن کی کہانی آیا کرتی تھی یا فینٹم کی کہانی آیا کرتی تھی، اور 3 بس اس میں 1 2 3 تصویریں ہوتی تھی اور اس پہ 3 لائنیں لکھی ہوتی تھیں، اور بس وہ کہانی آتی تھی وہ آپ پڑھیں. پھر لکھا ہوتا تھا پھر کیا ہوا کل کے اخبار میں دیکھیے. بس 3 تصویریں، اس کے نیچے 3 لائنیں لکھی ہوتی تھی. وہ کہانی قصوں وار چلتی تھی. تو صبح جو جیسے ہی اخبار والا اخبار دیکھتا تھا، ہم تیر کی طرح اٹھ کے باہر جاتے تھے، چاہے سردی ہو چاہے گرمی ہو، کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے. باہر گیا اخبار اٹھا کے لائے، بچوں کا سنبھال لیا، فٹافٹ یوں کر کے پڑھا اور اخبار ایک طرف رکھا، پھر سو گئے. پھر وہ اماں جو ہے اٹھا رہی ہیں اسکول کے ٹائم پہ، اٹھ جاؤ بیٹا اٹھ جاؤ بیٹا، بیٹے کی آنکھ ہی نہیں کھل رہی ہے. لیکن وہ اخبار کو جب پھینکتا تھا ہماری آنکھ باقاعدہ کھل جاتی تھی، اور ہم وہ اخبار میں کہانی پڑھتے تھے اپنے مطلب کی، اور پھر دبک جاتے تھے بس بستر میں. تو یہ بچپن تھا. یہ بھی ایک طرح کی شرارت کہہ لیں، چلاکی کہہ رہے ہیں. یہ بچپن کی بھی سوچ. ہاں بچوں کی بات آپ کر رہے تھے، بچوں کی بات کر رہے تھے. آج کل کے بچے ماشاءاللہ بہت انٹیلیجنٹ ہیں اور ان کی معلومات بہت اپڈیٹڈ ہیں. یہ ہوش سنبھالتی آپ دیکھتے ہوں کہ بچے گھروں میں موبائل لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، مائیں بھی پکڑا دیتی ہیں اس میں. وہ ماشاءاللہ اس میں گانے بھی سنتے ہیں، اس میں وہ ٹائپ بھی کرتے ہیں، ان کو ڈاؤن لوڈ کرنا بھی آتا ہے. سب چیزیں آتی ہیں ماشاءاللہ آج کل کے بچوں کو. تو آج کل کے بچے بہت ہی انٹیلیجنٹ ہیں اور بہت ذہین ہیں، اور ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو انڈر اسٹیمیٹ نہ کریں، بس ان کو گائیڈ کرتے رہیں. بس یہ توجہ دیں اپنے بچوں پہ کہ وہ موبائل پہ کیا دیکھ رہے ہیں یا کمپیوٹر پہ کیا چیز دیکھ رہے ہیں، کیا پڑھ رہے ہیں. اس کی گائیڈنس ان کو ضروری ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ماں باپ کو بھی چاہیے کہ موبائل سے دوستی کریں، موبائل سیکھیں اور کمپیوٹر سیکھیں، تاکہ انہیں پتہ ہو کہ ان کے بچوں میں جو چیز، ان کے بچوں کے ہاتھوں میں جو چیز ہے، وہ بچے اس سے حقیقی معنوں میں فائدہ اٹھا رہے ہیں یا فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہر فرد کو کمپیوٹر لٹریٹ ہونا چاہیے، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے واقف ہونا چاہیے. آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھا کوشچن کیا. نہیں کہ آپ پہلی مرتبہ انٹرویو کر رہے ہیں کسی کا، یا پہلے بھی کسی کا کیا آپ نے؟ نہیں، میں پہلے بھی کر چکی ہوں، پہلے کر بھی میں چکی ہے کر نا. چکی ہوں. ہاں زبردست ماشاءاللہ. اسی لیے ٹرین ہے اور بڑے بہت اچھے کوشچن آپ کر رہی ہیں. اس سے مجھے یوں مزہ آ رہا ہے کہ آپ کے سامنے جو میں اس روایتی طرح باتیں سے ہٹ کے آپ سوال کر رہی ہیں، تو مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ مختلف انداز کا میرا یہ انٹرویو ہو رہا ہے، اور میری جو سوچ ہے وہ مختلف انداز میں لوگوں تک پہنچ رہی ہے. ٹھیک، اور کوئی سوال کرنا چاہتی ہیں آپ؟ ہاں، بچپن کا تو آپ نے بتا دیا. آپ اپنے کالج اور یونیورسٹی میں آپ کیسے اسٹوڈنٹ تھے، کیسے تھے؟ جی اچھا، شرارتی یونیورسٹی تھے؟ اور کالج ہسٹری کی بات کر رہے ہیں. تو یونیورسٹی کے بارے میں آپ کو، یونیورسٹی کا میں باقاعدہ طالب علم کبھی نہیں رہا. میں بہت ہی تھرو آؤٹ دی لائف جو ہے میں آؤٹ اسٹینڈنگ بچہ رہا ہوں. تعلیم کے میدان میں آگے
चंद हर क्लास में चंद बच्चे होते हैं, 4-5 लड़के होते हैं, वो आपस में फर्स्ट सेकंड थर्ड आते रहते हैं। तो स्कूल की लाइफ में भी ऐसा था, कॉलेज की लाइफ में भी ऐसा था। नेशनल कॉलेज कराची से मैंने इंटरमीडिएट साइंस का एग्जाम पास किया और गवर्नमेंट साइंस कॉलेज इस्लामिया से मैंने ग्रेजुएशन की। नेशनल से इसलिए नहीं किया कि नेशनल कॉलेज में उस वक्त साइंस का शोबा सिर्फ इंटर साइंस तक ही था, तो वो मैंने वहाँ से किया। ग्रेजुएशन मैंने इस्लामिया साइंस कॉलेज से की। लेकिन कराची यूनिवर्सिटी में मेरा बहुत आना जाना था, क्योंकि जब बीएससी मैंने कर लिया तो उसके बाद वो एक हमारे दोस्त थे, उनको कुछ दाखिले में इशू था, तो कराची यूनिवर्सिटी ने ये किया था कि बीएससी ऑनर में दाखिला, उनके साथ मुझे जाना पड़ता था यूनिवर्सिटी में भी, वहाँ एक्टिविटीज करना, दोस्तों के साथ मिलके नारे लगाना, उनको दाखिला दिलाना, ये सब चीज़ें होती थी। और जब हम इस्लामिया कॉलेज में थे तो बस इतना कह लें कि उस ज़माने में वहाँ पर जमीयत तलबा भी थी, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन भी थी और दूसरी लिबरल जमातें भी थी। लेकिन हमारा एक अलग से दोस्तों का एक ग्रुप होता था जो हम लोग किसी के साथ शामिल नहीं होते थे। हमारा लिबरल ग्रुप था, अलग से आज़ाद ग्रुप हमारा कहने का था। हम और हमारे जमीयत वाले भी हमारे दोस्त होते थे, एनएसएफ वाले भी हमारे दोस्त होते थे, और नॉप्स वाले जो थे, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोग्रेसिव स्टूडेंट, सब पार्टी हमारे दोस्त होती थी। लेकिन मैं और मेरे 5-6 दोस्त थे, वो हम लोग जो है किसी के साथ शामिल नहीं होते थे। लेकिन वो सारे दोस्त हमारे आगे पीछे घूमते थे, क्योंकि हम हक बात कहते थे। जब जमीयत वाले सही बात करते थे तो हम जमीयत वालों का साथ देते थे, जब नेशनल एनएसएफ वाले जो है सही बात करते थे तो हम उनका साथ देते थे। और कॉलेज के अंदर भी मैं टेबल टेनिस का बहुत अच्छा खिलाड़ी था, और अक्सर मेरा राज होता था वहाँ पर। और इसके अलावा कराची यूनिवर्सिटी के कराची यूनिवर्सिटी का जो जिम्नाजियम था, वहाँ पर भी मैंने बहुत टेबल टेनिस खेली है, और बहुत ही वो बास्केटबॉल बहुत खेली है। उस ज़माने में काफ़ी यंग सा था और काफ़ी बच्चा सा लगता था, तो वो ज़माने की वो लड़कियाँ थीं, कुछ सीनियर लड़कियाँ थीं, वो बास्केटबॉल खेलती थी, तो वो मुझे अपने साथ मिला लिया करती थी। वो लड़कियाँ हैं, वो 3-4 लड़कियाँ थी वहाँ, एमए की स्टूडेंट थी कराची यूनिवर्सिटी की, तो वो मुझे बास्केटबॉल सिखाती थी, वो मेरे साथ बास्केटबॉल खेलती थी। तो ये मेरी स्टूडेंट लाइफ के एक्टिविटीज़ थी। बाकी तो ये कि स्टूडेंट लाइफ में जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं, मैं सारी एक्टिविटीज़ किया करता था। मेरे अब्बा कहते थे कि देखो, हर काम किया करो, हर एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में हिस्सा लिया करो, क्योंकि अगर तुम कोई करोगे, तुम ये समझोगे कि तुम अच्छा नहीं कर रहे हो, किसी से कम है, तो ये यकीन रखो, अगर तुम लाखों लोगों से ख़राब कर रहे हो तो करोड़ों से अच्छा भी कर रहे हो। तो ये इनका ये जुमला और ये जो उन्होंने मेरे दिमाग में प्रोग्रामिंग कर दी थी, तो दुनिया में कोई भी शख्स मुझे कोई भी काम करने के लिए कहे, मैं बेझिझक करता हूँ। तो मुझे पता होता है कि व्हाट आई एम गोइंग टू डू, इट विल बी मच बेटर देन मेनी ऑफ द अदर पीपल। ये चीज़ मेरे अंदर बेनता कॉन्फिडेंस डालती है, और मैं किसी भी काम को करने के लिए कभी भी नहीं हिचकिचाता। अच्छा नहीं गुजरा, लेकिन मैं हर एक से बात करता हूँ, कॉन्फिडेंस से बात करता हूँ, हर मौजू पे बात करता हूँ, और बिल्कुल भी नहीं घबराता, क्योंकि मेरा लीडर इमरान खान कहता है, घबराना नहीं जी। अच्छा, फिर आपकी स्कूल से कॉलेज और फिर स्कूल से यूनिवर्सिटी और फिर यूनिवर्सिटी से फिर आपको नेवी में जाना क्या पसंद था? आपको नेवी में जाने का शौक था? जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, असल में बात यह है कि मेरे चचा थे, वो अल्लाह उनको गनी की रहमत करे, मोहम्मद हनीफ शेख उनका नाम था, और वो पाकिस्तान मर्चेंट नेवी के बहुत नामी गिरामी इंजीनियर थे, बहुत काबिल इंजीनियर थे। उस ज़माने में उन्होंने स्टीम शिप के जहाज चला करते थे, स्टीम शिप की भी उनके पास चीफ इंजीनियर का सर्टिफिकेट था, और डीजल जो शिप बाद में डीजल शिप आए उसका भी सर्टिफिकेट था। तो एक नामी गिरामी शख्सियत थे। तो जब उनका जहाज कराची आया करता था तो मुझे वो अपने जहाज पे ले जाया करते थे घुमाने फिराने के लिए। तो उनके साथ जो उनका टैका था, वो यूनिफॉर्म पहन के चलना, घूमना फिरना, और दाएं बाएं वो लोग उनके स्टाफ घूमता था, और खाना वाना मेस में खा रहे हैं, तो इस चीज़ ने मुझे इंस्पायर किया। तो मैंने अपने चाचा से कहा कि मैं भी जाऊँगा मर्चेंट नेवी में ज्वाइन करने। तो उन्होंने फिर अपने जो मालकान थे उस वक्त उनसे बातचीत करके मुझे रिक्रूट कराया मर्चेंट नेवी में। और क्योंकि उस ज़माने में जब मैंने, वैसे तो क्वालिफिकेशन ये थी उस ज़माने में कि इंटर साइंस करने के बाद आप मर्चेंट नेवी ऑफिसर बन सकते थे, डेक कैडेट बन सकते थे, और लेकिन उसमें पूरे प्रोसेस के अंदर कुछ टाइम लग गया, 2 साल लग गए। तो मीनवाइल मेरे घर वालों ने कहा कि देखो, तुम्हारा नाम नहीं आया अब तक, टाइम लगेगा, पता नहीं कब आए, तो तुम दाखिला ले लो बीएससी में। तो बस वो खेल खेल में
वो मैंने BSc के एग्जाम दे दिए पार्ट 1 के। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि वो पांचों के पांचों पेपर मेरे क्लियर हो गए। जब क्लियर हो गए तो फिर ये हिम्मत बन गई। तो जब दूसरा साल भी आ गया और मेरा नाम नहीं आया, तो फिर मैंने दूसरे फाइनल का एग्जाम भी दे दिया और इस साल मेरा BSc हो गया। जैसे ही मैंने BSc का एग्जाम दिए, मेरी कॉल भी आ गई और फिर मैं जो है वहाँ मशीनरी में ज्वाइन कर ली। इसे कहते हैं अल्लाह की मर्शियत। मर्शियत क्या थी, अल्लाह की मसलहत क्या थी, अल्लाह ताला ने मुझे ग्रेजुएशन करानी थी तो उन्होंने 1-2 साल का डिले किया और मैं साइंस का ग्रेजुएट भी बन गया और उसके बाद फिर मर्चेंट नेवी में चला गया। और उसका ये मुझे फ़ायदा हुआ, जब मैं मर्चेंट नेवी छोड़ के मेरी आँख में जो इशू हो गया, तो मैं वापस जब आया तो मेरी उस डिग्री ने मुझे बहुत फ़ायदा पहुँचाया। क्योंकि हर जगह जब कंपनी में आप जाते हैं वो आपसे पूछते हैं कि आप ग्रेजुएट हैं, तो कोई भी मैनेजरियल जॉब करने के लिए आपके लिए लाजमी है कि आप ग्रेजुएट हैं। तो इस ग्रेजुएशन की डिग्री ने इत्तफाकिया मैंने डिग्री कर ली क्योंकि मैं पढ़ाई में तेज़ होता था, तो बस वो खेल कूद में हंसते खेलते ही वो खेल में ही मैंने ग्रेजुएशन भी कर ली। कोई बाज़ाब्ता मैंने तैयारी नहीं की थी और पढ़ाई करके मैंने BSc नहीं की, बस वो हो गया BSc। यानी कि जी माशाल्लाह आप हर चीज़ में ही तेज़ थे, खेल में भी, पढ़ाई में भी, सब चीज़ों में। जी अच्छा मैं आपसे देखिए आप मर्चेंट नेवी में थे तो अ, आप पाकिस्तान की कंपनी में थे या मल्टीनेशनल कंपनी में? जी जी, इत्तेफाक ऐसे है कि जो मैं जिन कंपनी में मैंने काम किया वो सब कंपनियां बाहर की कंपनियां थी। दुबई की कंपनी थी, इंग्लैंड की कंपनी थी और एक दुनिया में मुल्क है पनामा। पनामा पनामा फ्लैग वाली कंपनियां थी ज़्यादा। ये 2 मुल्क ऐसे हैं दुनिया में, पनामा और लाइबेरिया। 2 मुल्क हैं ये। क्योंकि ये प्रोग्राम में से लोगों को मालूमात भी मिलनी चाहिए। जो कुछ मालूमात मेरे पास है बच्चों को पता होना चाहिए कि दुनिया में 2 मुल्क हैं, लाइबेरिया और पनामा। ये 2 मुल्क ऐसे हैं अच्छा। जो टैक्स फ्री हैं। यहाँ पर अगर अपना जहाज रजिस्टर कराएं, कोई कंपनी जाके वहाँ खोल लें, तो आप शुरू में एक मखसूस रकम उनको दे दें, उसके बाद वो आप कोई टैक्स है कुछ भी नहीं पूछते, वो टैक्स फ्री हो जाते हैं आप। तो ज़्यादातर कंपनियां जो बाहर की होती हैं वो का फ्लैग जो होता है, ओरिजिन उनका कंपनी का जो ओरिजिन होता है, जो रजिस्ट्रेशन हुई हुई होती है, ज़्यादातर वो पनामा की होती है या लाइबेरिया की होती है। तो जिस जहाज से मैंने काम किया इत्तेफाक से वो सब के सब पनामा के पेनमेनियन फ्लैग के हामिल थे। और जो जहाज होता है जिस मुल्क का कंट्री का होता है, जब आप जहाज देखेंगे तो जहाज का जो पिछला होता है, पिछला हिस्सा होता है, वहाँ पे एक झंडा लगा होता है। वो हमेशा झंडा जो होता है वो उस मुल्क का झंडा होता है जिस मुल्क में उस जहाज की रजिस्ट्रेशन हुई हुई हो। आपको ये भी बता दूं कि अच्छा। जब हम किसी मुल्क में पानी का जहाज जिस मुल्क में जाता है, तो उस मुल्क के अंदर दाखिल होते हुए सबसे आगे जहाज का जो मुंह है, मुंह के ऊपर जो मास्ट है, उस फॉरवर्ड मास्ट के पास उस मुल्क का झंडा झंडा लहराया जाता है। फर्स्ट के हम अमेरिका में जा रहे हैं या बरतानिया में जा रहे हैं, तो उस मुल्क का झंडा लहराते हुए जाते हैं कि ये हम तो उस मुल्क में जा रहे हैं, एहतराम उस मुल्क का हम झंडा लहराते हैं। और पीछे की अच्छा। तरफ जो एस्ट्रन कहलाता है जहाज का, पीछे जैसी जो गोलाई वाला हिस्सा होता है, वहाँ पे एक मास्ट होता है, तकरीबन 5-6 फीट ऊंचा डंडा होता है। उसके ऊपर जो फ्लैग लगाया जाता है वो उस कंट्री का होता है जिस कंट्री का वो जहाज होता है। जी अच्छा। तो आपको डिफरेंट कंट्रीज में जाने का मौका मिला होगा। आप मर्चेंट नेवी में थे तो आप मुख्तलिफ कंट्रीज में गए। तो सबसे अच्छा यानी टूर टूर किस मुल्क का आपको लगा? अच्छा जी, ये आपने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल किया। सारे मजेदार। मुल्क जो हैं एक से एक बढ़ के हैं, बड़े खूबसूरत मुल्क हैं। जितने भी मैं मुल्क मैंने देखे हैं एक से एक बढ़ के, एक से खूबसूरत। हर मुल्क का अपना कल्चर, अपना मिजाज, अपनी रंगीनियाँ, अपना आबो हवा है। और तो किसी को किसी पे फ़ौक़ियत नहीं दी जा सकती। पोलैंड जो है उसका वो यख बस्ता ममालिक है, माइनस टेम्परेचर होता है वहाँ, -16, -14, -17 बर्फ़ ही जमी रहती है। अगर आप सड़क पे चल रहे हो तो आपके पैर बर्फ़ में धँस रहे हैं और आपके हाथ भी काँप रहे हैं, गर्दन भी काँप रही है और बार-बार आप इधर से इस दुकान में घुस रहे हैं, उस दुकान में घुस रहे हैं, क्योंकि बाहर ठंडक होती है। आपने बहुत सारे कपड़े पहने हुए हैं लेकिन आप ज़्यादा देर तक आप चलेंगे तो सर्दी लगेगी। तो हम तो ये करते थे 15-20 कदम चले और किसी दुकान में घुस गए। वहाँ पे सेंट्रली हीटिंग सिस्टम होता है, अपने आप को नॉर्मल किया, उसके बाद कोई ऐसे-ऐसे चीज़ें ऐसे देखी, जैसे हम कुछ खरीदने के लिए उनके पास गए थे और उसके बाद फटाफट बाहर निकल के आए और फिर चले गए। वहाँ उनका अपना मज़ा है, इंग्लैंड का अपना मज़ा है। अबर आलूद मौसम रहता है। अब तो काफ़ी वहाँ धूप निकलने लगी है,
लेकिन वो एक मल्टी नेशनल सिटी है लंदन, और हर मुल्क के वहाँ लोग होते हैं, बहुत ही कदीम तरह के लोग हैं, बादशाह वहाँ पर है, और मौजूदा सकाफत और पुरानी सकाफत जो गोरों की है, और तहजीब याफ्ता लोग हैं, कल्चर्ड लोग कहलाए जाते हैं गोरे, तो उनका एक अलग मिजाज है, उनका अपना एक कल्चर है, सिविलाइज लोग हैं। इसी तरह स्पेन में भी है, स्पेन की अपनी ट्रेडिशंस हैं, ग्रीस की अपनी ट्रेडिशंस हैं। बैंकॉक के लोग जो हैं, जो थाईलैंड है, बैंकॉक के लोग जो हैं वो हम्बल बहुत हैं। उनके यहाँ तो अच्छा। इतनी आजी है कि जैसे वहाँ जाके आप एयरपोर्ट पर उतरेंगे, वो सर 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 कर करके ऐसा लगेगा जैसे आप किसी मुल्क के बादशाह हैं। और उनके एयरपोर्ट के ऊपर जो गाड़ियाँ जो हैं, वो टैक्सियाँ हैं, वो पता नहीं दुनिया की महंगी तीन गाड़ियाँ, ब्यूक और मर्सिडीज, ये तो उनकी सारी गाड़ियाँ हैं। तो जब आप हम्म। वहाँ टैक्सी के अंदर वो गाड़ी होगी, आप जाएंगे, मर्सिडीज में बैठेंगे या ब्यूक में बैठेंगे, तो ऐसे ही आपको अपने आप को शहजादा महसूस करता है इंसान। और सस्ता मुल्क है, इतना ज़्यादा पैसा। अब तो पाकिस्तान की वैल्यू गिर गई है रुपए की, इसलिए थोड़ा सा वो एक्सपेंसिव हो गया है। लेकिन एक ज़माने में एक पाकिस्तानी रुपए के दो हांगकांग की करेंसी, बैंकॉक की करेंसी का नाम है भात। एक रुपया रुपया पाकिस्तानी के अगेंस्ट दो मिलते थे, दो भात मिलते थे, तो काफ़ी अच्छा। चीप पड़ता था। अब पाकिस्तान की वैल्यू गिर गई है रुपए की, इसलिए वो काफ़ी थोड़ा सा महंगा हो गया है। लेकिन ये कि वहाँ पर अभी भी आप जाएं तो थाईलैंड के लोग हम्बल बहुत हैं, और बहुत ही अच्छे तरीके से मिलते हैं, और बिहेवियर बहुत अच्छा है, और फैसिलिटीज़ बहुत हैं, और काफ़ी टूरिस्ट प्लेस है। और वहाँ पर उनकी जो बीचेस वगैरह हैं, पताया वगैरह जो है, वो बहुत खूबसूरत जगह हैं, देखने के लायक है, और टूरिस्ट अट्रैक्शन है। और जो बैंकॉक की जो मेन जो इकोनॉमी की बेस करती है, वो टूरिज्म पे बेस करती है। दुनिया भर से वहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, और ख़ासतौर से अमेरिका से बैंकॉक में बहुत टूरिस्ट आते हैं, क्योंकि अमेरिका की जो सर्द एरिया है, ठंडे ममालिक हैं, तो वहाँ क्योंकि बैंकॉक करीब पड़ता है वहाँ से, तो वो बैंकॉक गर्म इलाका है, गर्म मुल्क है, तो वो अमेरिका से लोग वहाँ जाते हैं सर्दियाँ गुजारने के लिए। तो ये बैंकॉक की बात हो गई। और ज़ाती तौर पर मुझे जो है वो कोरिया के लोग बहुत पसंद हैं, कोरियन बहुत पसंद है, क्योंकि कोरिया में 4 दफ़ा गया हूँ, और चारों दफ़ा मैं गया था, एक हमारे दोस्तों का सिलसिला था, हमारे दोस्त थे, कुछ एक्सपो हम्म। किया करते थे, एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट किया करते थे। तो वहाँ पर ये जो हैंडमेड कारपेट्स, और ये जो मार्बल का सामान, ऑनिक्स मार्बल का सामान, ब्रास का सामान, इस सब की वहाँ एग्जीबिशन किया करते थे। तो 4 मतलब मैं उनके साथ जा चुका हूँ। और कोरिया मैंने बिल्कुल इस तरह घूमा हुआ है जैसे मैंने पाकिस्तान घूमा। पाकिस्तान के भी मैंने तमाम बड़े शहर हैं, कराची, सक्कर, हैदराबाद, लाड़काना, मोनकेदारो, बलुचिस्तान में कोयटा, ज़ियारत, चमन, इधर अपना लाहौर, रावलपिंडी, हसन अब्दाल, एबटाबाद और सियालकोट, और उधर खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, नंदी कोतल, नौशहरा और सवात, मरी इधर पंजाब, मरी, इस्लामाबाद, सारी जगह मैंने घूमी हुई हैं। बिल्कुल इसी तरह मैंने कोरिया भी घूमा हुआ है। और कोरिया तो बहुत छोटा सा मुल्क है, मतलब कितना छोटा है, मैं इसकी लंबाई चौड़ाई इस तरह बता दूँ कि कोरिया के अगर जनूब से लेके शुमाल तक चले जाएँ, सीधे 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 6 घंटे में पहुँच जाएंगे दूसरे नुक्कड़ पे। और अगर मगरिब के एक कोने से इधर मशरिक की तरफ आ जाएँ, 4 घंटे में पहुँच जाएंगे। 4 घंटे चौड़ा है कोरिया, और 6 घंटे लंबा है। तो वहाँ पे दिन रात, अच्छा कोरिया की खूबी है, कोरिया में ट्रैफिक दिन रात चलता रहता है। बड़े बड़े खूबसूरत हाईवेज हैं, ऐसे भी जा रहा है ट्रैफिक, ऐसे भी जा रहा है। अभी इधर उधर बैठे हुए लोग बातें कर रहे हैं, अच्छा हर एक की गाड़ी में वो सूटकेस और सामान खाने पीने का टिफिन विफिन सब रखा होता है। अभी बात हो रही है, बात करते करते का प्रोग्राम बन गया, उठे गाड़ी में बैठे, और जैसे कि वहाँ जैसे हम यहाँ से नौरसा चले जाएं, चक्का चले जाएं, लड़काने चले जाएं, ऐसे ही वो अपने अपने इलाके जो करीब करीब इलाके हैं, जैसे गांगजू चले गए, सियोल से बुसान चले गए, बुसान से खमयांग चले गए, ये अपना उनके बहुत दोनों तरफ चलता रहता है। इसीलिए वो मुल्क जो है तरक्की कर रहा है, क्योंकि वहाँ अच्छा। ट्रांसपोर्टेशन वहाँ पे बहुत एडवांस है, और कम्युनिकेशन बहुत बहुत एडवांस है, जिसकी वजह से वो मुल्क तरक्की बहुत कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी कम्युनिकेशन के अंदर बहुत एडवांस हो चुके हैं, और हमारे यहाँ भी काफ़ी मोटरवेज वगैरह बन गई हैं, और इसकी वजह से हमारा भी कम्युनिकेशन अच्छा हो गया है। लेकिन हमने अपने मुल्क को पूरा एक जैसी तरक्की नहीं दी थी। अब यह बलूचिस्तान, हमारा सूबा बलूचिस्तान है, वो आधा खाली पड़ा है, वहाँ डेवलपमेंट ही नहीं होती है, सारी ज़मीन खाली पड़ी हुई है। इसी तरह आधा सिंध जो है, वहाँ पे कल्टीवेशन नहीं हो रही है, ज़राअत नहीं हो रही है।
तो ये थोड़ी सी पॉलिसीज का इशू है। अगर पाकिस्तान में हर तरफ खुशहाली आ जाए, हरियाली हो जाए, अगर हमारी जो हुकूमत जो है ये ज़मीन की डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरह कर दे, कुछ इस तरह प्लान कर दे तो सारा पाकिस्तान जो है हर जगह कल्टीवेशन शुरू हो जाए, हर जगह सड़कों का जाल जाल पहुँच जाए, तो पूरा मुल्क जो है वो सरसब्ज़ और शादाब हो जाए और मुल्क हाँ, तरक्की करे। काश हमारे हम्म, हुक्मरान जो हैं वो इस तरफ तवज्जो दे सकें। हाँ। अ, आपको इस जॉब में यानी हर जगह हर जॉब करने में कोई फायदा वो होता है, कोई मुश्किलात और पेश आती है, यानी इस जॉब करने में आपको कोई मुश्किलात पैदा आई, मुश्किलात हुई आपको, जैसे हलाल हलाल हराम हलाल के चक्कर? हाँ, अच्छा, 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 अच्छा। जी, जी, जी। आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। किसी भी जॉब को करने के अंदर मुझे कहीं भी मुश्किलात पेश नहीं आई, क्योंकि मैं बिल्ट इन जो है मैं जो बहुत ही हाई एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज़ मेरे अंदर हैं और मेरी मेरी जो पहचान ही ये है कि इकबाल साहब जो हैं वो एक सच्चे और ईमानदार आदमी हैं और बहुत दबंग आदमी है। तो सब मुझसे घबराते हैं और जितने जो करप्ट माफिया भी होती है जिस इदारे में वो लोग मुझसे घबराते हैं कि इकबाल साहब यहाँ मौजूद हैं, उनके सामने जो है कोई उनको पता भी नहीं चलना चाहिए। अगर इनमें कोई गड़बड़ होती किसी ने की, एक तो ये शामिल नहीं होंगे, किसी लूट में शामिल नहीं होते। उनको पता है कि मैं ऐसी हर वक़्त जैसे हक सच की बातें मैं यहाँ आपके सामने हर जगह करता हूँ, तो किसी इदारे में मैं जाता हूँ वहाँ भी आके कहता हूँ। सबसे पहला ऐलान जो मैं ये करता हूँ, देखो सब कुछ मुझे बर्दाश्त है, लेकिन मेरे साथ कोई झूठ ना बोले। अगर आपने मुझसे झूठ बोला किसी भी मामले में, मेरे पास कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना होगा, आपको जॉब छोड़नी पड़ेगी। मैं या तो खुद जॉब छोड़ दूँगा या आपको जॉब छोड़नी पड़ेगी। मैं झूठ नहीं सुनता, नो कॉम्प्रोमाइज़। और जो लोग गलत काम करते हैं, चोरी करते हैं, ज़ाहिर है अगर वो हुँ, पकड़े जाएँगे तो उनको झूठ भी बोलना पड़ता है। तो वैसे ही लोग हाँ, घबराते हैं, तो मुझे जो है कोई मुश्किल पेश नहीं आती है और ये मैं हर एक के ऊपर नज़र रखता हूँ, नज़र डालता हूँ, चेक एंड बैलेंस का मैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी मैं हिसाब-किताब रखता हूँ, जिसकी वजह से एक फ़ायदा मुझे ये होता है कि क्योंकि मैं कोई गलत काम नहीं करता और लोगों पे नज़र रखता हूँ, लोगों की पकड़ रखने की कोशिश करता हूँ, बेस रखने की कोशिश करता हूँ, तो वो सब भी दूसरे लोग जो डिपार्टमेंट के लोग हैं, वो सब मुझ पे नज़र रखते हैं, तो कोशिश में रहते हैं कि इकबाल साहब की कोई गलती तो मिले, हम इकबाल साहब को फँसाएँ। तो उनका जो ये एटीट्यूड है, ये मेरे पर एक एडिशनल चेक लगाता है और ये एडिशनल मेरे पर प्रेशर होता है कि मैं गलत काम अगर चाहूँ भी तो ना कर सकूँ। अगर शैतान साहब आएँ और इकबाल साहब को बहकाने की कोशिश करें, तो कोई बहका नहीं सकता। सिर्फ़ 1-2 दफ़ा मैं बड़े इंटरेस्टिंग आपसे आपसे जो है मैं शेयर कर लेता हूँ। 1-2 वाक़यात ऐसे हुए कि मुझे रिश्वत देने की कोशिश की। मैं एक परचेज़ मैनेजर था एक जगह, एक डिपार्टमेंट में, डिजिटल कम्युनिकेशन में मैं परचेज़ मैनेजर था। तो मुझे रिश्वत देने की कोशिश की। एक हमारे हमारे एक वो थे कंप्यूटर के सप्लायर थे। उन्होंने मुझे आके कहा कि इकबाल साहब अच्छा हम 2-3 सप्लायर से कंप्यूटर लिया करते थे। तो उनमें से एक साहब ने मुझे कहा कि यार आप हमें है ना आप 50-60 कंप्यूटर लेते हो, आप ज़्यादा हमें ऑर्डर दिया करो, हम आपका कमीशन तय कर लेते हैं कंप्यूटर का। तो मैंने पूछा कितना कंप्यूटर आप कमीशन दे देंगे? तो उन्होंने पता नहीं कितने पैसे बताए अब 700-800 रुपए शायद उन्होंने 600 या 750-800 रुपए ऐसे कुछ फिगर उन्होंने बताई थी मुझे। तो मैंने कहा अगर आपको इतने की फ़ायदा होता है, बचत होती है, तो ये आप मुझे देने के बजाय कंपनी को क्यों नहीं छोड़ देते? ये इस पे क्यों नहीं छोड़ देते आप ये चीज़ें हैं अपना कंपनी को छोड़ दें, डिस्काउंट दे दें आप, आपको इतना शौक आ रहा है देने का। कह रहे हैं नहीं, नहीं वो तो फिर मेरा ये तो खराब हो जाएगा। हाँ, आप अगर आप चाहें आप इतनी मेहनत करते हैं, आप इतने अच्छे आदमी हैं, जो मक्खन लगाना होता है, बटरबाज़ी मक्खन बटरिंग उन्होंने शुरू कर दी। आप कहें तो मैं आपको दे दूँगा। तो वो कई दफ़ा उन्होंने मुझे कहा तो एक दिन वो हमारे कंपनी के मालिक थे ना, मैंने कंपनी के मालिक से कहा कि सर अच्छा मालिक मुझसे बहुत प्यार करते थे, मुझसे बड़ा ट्रस्ट करते थे। तो मैंने सर से कहा सर वो कंप्यूटर वाले एक साहब आते हैं, वो फलाने हैं, आप उनको जानते थे मालिक मालिक। तो मैंने कहा कि सर वो आते हैं मुझे ऐसे-ऐसे कहते हैं, तो कभी मेरे दिल में ये ख़्याल आता है, सर वो पैसे मैं उनसे ले लूँ और ला के आपको दे दिया करूँ। मुझे तो छोड़ते नहीं हैं और आपको पता है सर मैं लूँगा नहीं कभी। लेकिन मेरे दिल में ख़्याल आता है कि एक आदमी जब पैसे देना चाहता है तो फिर मैं लेके आपको लाके दे देता हूँ। तो वो सलीम साहब मुस्कुराए, उन्होंने घंटी-वंटी बजाई और चाय-वाय मँगवाई मेरे लिए और मुस्कुराए कहने लगे कि इकबाल ये साहब जो है ना
یہ صاحب جو ہیں یہ آپ کو پیسے دیں گے، اور ان کو یہ تو نہیں پتا ہوگا کہ آپ نے پیسے لا کے مجھے دے دیے، یہ تو نہیں پتا ہوگا، لیکن یہ سارے جہاں کو بتاتے پھر رہے ہوں گے کہ اقبال صاحب نے نا تو میں 600 روپئے دیتا ہوں، اور یہ سب کو بتا رہے ہوں گے، 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد دیجیے گا، پورے کراچی کو پتا ہوگا کہ اقبال صاحب جو ہیں یہ 600 روپئے لیتے ہیں ان سے فلاں صاحب سے۔ تو کہنے کہ نہیں، زندگی میں ایسی غلطی کبھی بھی نہیں کرنا، کبھی بھی نہیں کرنا، اگر وہ نہیں مجھے مانتے لگتا ہیں ہے کہ ہاں آپ نہیں کے دے رہے کوئی اندر بات نہیں، ایک ہم نے ان کو ریٹ طے ایکٹر کیا بھی ہوا ہے، آپ چھپا کو ہوا ہے۔ پیسے دیں۔ کہنے کہ اگر آپ ان سے پیسے لے لیں گے نا کسی بھی بہانے، پھر وہ آپ سے کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ وہ جو کمپیوٹر سپلائی کرتے تھے تو ہاں میں جو تھا وہ کسی کا بھی ہیڈ تھا، جب تک میں اوکے نہیں کرتا تھا وہ کمپیوٹر خریدا نہیں جا سکتا تھا، تو میرے بندے جو کسی والے تھے کوالٹی کنٹرولر، وہ اپنا کمپیوٹر چیک کر کے خصوصاً مانیٹر چیک کر کے آگے مجھے بتایا کرتے تھے کہ بھائی کیو سی اوکے ہے، یہ اوکے ہو گیا ہے، پھر میں خود بھی جا کے اس کو دیکھتا تھا کہ واقعی یہ اوکے ہے کہ نہیں ہے، تو ان کو پتا تھا کہ اقبال صاحب جو ہیں خود بھی ضرور چیک کرتے ہیں کہ کمپیوٹر اوکے ہے کہ نہیں ہے، تو اس لیے وہ مجھے برائب کر رہے تھے، اور بعد میں پھر یہ ہوتا کہ وہ مجھے اگر کوئی کمپیوٹر خراب بھی ہوتا تو مجھے کہتے ہیں یار کہ یہ رکھ لو، اس میں یوں ہے فلانا ڈھماکا، تو لامحالہ پھر مجھے کمپرومائز کرنا پڑتا، تو یہ ایم ڈی صاحب نے مجھے منع کر دیا، تو اس طرح پھر یہ باقی ہوئی، باقی کسی نے مجھے اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش ہی نہیں کی، حالانکہ میں جانتا تھا کہ بعض لوگ کچھ غلط کام بھی کرتے رہے ہیں کچھ اداروں میں، تو کیونکہ میرا کنسرن نہیں تھا ان کے ساتھ، کیونکہ ان کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے ڈائریکٹلی جن کی ذمہ داری تھی ان کو دیکھنا، تو وہ ان کی ذمہ داری تھی، تو میں ان کے کام میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا تھا، لیکن یہاں تک سوال سے میرا شعبہ، جن شعبے کا میں ہیڈ رہا، وہاں کسی کی مجال نہیں ہو سکتی تھی کہ غلط کام کر لے یا مجھے شامل کرنے کی کوشش کر لے، بات کرنے کی بھی کسی کی ہمت نہیں ہوتی۔ جی اچھا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو ایکٹنگ کا بھی بہت شوق ہے، آپ کے کس اندر چیز کا؟ ایک ایکٹنگ کا، جی جی ایکٹنگ جی اور جی سنگنگ کا، زبردست زبردست، سنگنگ کا بالکل شوق ہے مجھے ایکٹنگ کا بہت شوق ہے، اور جب میں کالج آپ لائف کے میں اندر تھا، ایک ایکٹر چھپا جی ہوا ہے، آپ کے اندر ایک ایکٹر چھپا ہوا ہے اور ایک سنگر۔ جی جی بالکل بالکل آپ نے صحیح کہا، میرے اندر ایکٹر چھپا ہوا ہے، اور بیسیکلی میں میڈیا ہی کا آدمی ہوں، بائی بارن میں میڈیا کا آدمی ہوں، لیکن روزگار کے سلسلے میں مجھے کبھی مشینری میں جانا پڑ گیا، کبھی وہ ڈیجیٹل کمیونیکیشن میں جانا پڑ گیا، کبھی میں یہاں چلا گیا ٹوتھ پیسٹ والوں کے پاس چلا گیا خانداری کرنے کے لیے، لیکن بیسیکلی میں سوشل میڈیا کا آدمی ہوں، اور جب میں کالج لائف میں پڑھتا تھا تو کراچی اسٹیج کے ڈراموں میں بھی میں نے کام کیا، اور ریڈیو اچھا، پاکستان کراچی کا میں نے باقاعدہ آڈیشن دیا تھا، آڈیشن میں نے پاس بھی کیا تھا، لیکن اس زمانے میں جو ماحول تھا ریڈیو ٹیلی ویژن چونکہ اکلوتے ہوتے تھے، تو وہاں پر کردار حاصل کرنے کے لیے، کام حاصل کرنے کے لیے کافی وقت لگانا پڑتا تھا، وہاں جا کے جو پروڈیوسر صاحبان ہوتے تھے ان کے آگے پیچھے گھومنا اور خوش آمدید کرنا، یہ سب کچھ کرنا پڑتا تھا، تو جس وجہ سے ایک تو میرے مزاج میں یہ سب چیز شامل نہیں تھی، اور فیملی کی طرف سے یہ تھا کہ زیادہ وقت دے نہیں پڑتا تھا، دے نہیں سکتا تھا، پھر بھی میں نے کراچی اسٹیج کے 5-6 ڈراموں میں کام کیا، اور پی اچھا، ٹی وی کے بھی 1-2 ڈراموں کے اندر ایسے شارٹ سے رول کیے، اور ایک تو بڑا اچھا، انٹرسٹنگ واقعہ ہے کہ آپ ہاں، سے شیئر کر لیتا ہوں، کہ ایک واقعہ بہت بڑا انٹرسٹنگ ہے، میں ایک ڈرامے کی پی ٹی وی کے ڈرامے میں گیا، تو وہ ڈرامے کا نام تھا سینیٹوریم، تو اس ڈرامے کی انہوں نے جو اسسٹنٹ پروڈیوسر تھے انہوں نے مجھے کہا یہ ہم آپ کو کاسٹ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے ہاں، مجھے کپڑے وپڑے دے دیے، میں ایک ہاسپٹل کا جو ہوتا ہے نا ہاسپٹل کے کمرے کا سیٹ تھا، چار پانچ پلنگ پڑے ہوئے تھے، اور ظفر اچھا، مسعود ایک بڑے مشہور اداکار تھے وہ اس میں ایکٹنگ کر رہے تھے، اور ایک اور تھے خالد نام کے وہ بھی مشہور اداکار تھے، تو اس کے اندر وہ سین وین میرا ہو گیا، اور انہوں نے کلوز اپ لے لیا، میں بیٹھ کے وہاں اخبار پڑھ رہا تھا، اس میں میرے ڈائلاگ والگ بھی تھے، لیکن وہ 10 بجے شوٹنگ شروع ہوئی، پھر وہ معلوم ہے 1 بجے وقفہ ہو گیا، 1 بجے کے بعد یہ وہ 2 بج گئے، 2:30 بج گئے، شوٹنگ شروع نہیں ہوئی، تو اگر میں دیر وہاں رکتا ہوا تو پھر میں امی کو کیا بتاتا کہ میں کہاں چلا گیا تھا، اچھا وہ میں گیا تھا کیسے، میں نیشنل ہاں، کالج میں پڑھتا تھا، نیشنل کالج کے پیچھے ہی وہ ٹی وی اسٹیشن ہے، ٹی وی اسٹیشن پی ٹی وی اور نیشنل کالج قریب ہے، تو کالج سے میں ہاں، وہاں چلا گیا، میں سلیکٹ بھی ہو گیا، انہوں نے رول بھی دے دیا مجھے، اب مجھے دیر ہونے لگی، بھائی میں نے وہ کپڑے وپڑے اتارے اور میں سیدھے گھر چلا گیا، میں نے کہا جی اس طرح تو میں نہیں کر سکتا، کہ تو میں وہاں سے گھر آ گیا چھوڑ کے رول، اچھا اس کے بعد ایک دفعہ یہ ہوا
کہ ایک میں شادی کی تقریب میں گیا. تو شادی کی تقریب میں گیا تو وہاں پر بچے آئے, کچھ کہنے لگے اقبال بھائی آپ ٹی وی میں آئے تھے نا, آپ ٹی وی میں آئے تھے. میں نے کہا یار میں کہاں سے آ گیا, آپ نے کہاں دیکھ لیا؟ تو کہہ رہے نہیں, اور اس کی اماں بھی کہنے لگی نہیں اقبال تم تھے ٹی وی میں, تم ہم نے دیکھا. میں نے کہا آپ نے کیسے دیکھ لیا؟ میں نے کہا کون سا ڈرامہ تھا, کیا چکر تھا؟ تو انہوں نے بتایا وہ ڈرامہ آیا تھا سینٹوریم, اس میں تم آئے تھے, بس ایک ہی دفعہ تمہاری جھلک دیکھی, اس کے بعد تم آئے نہیں, ہم تو پورا ڈرامہ دیکھتے رہے, اب تم آؤ گے, اب تم آؤ گے, اب تم آؤ گے. تو قصہ یعنی یہ تھا پکڑے گئے, کہ وہ جو پکڑے ڈرامے گئے کے آپ. جو ایک منٹ اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھے, انہوں نے میرا اسکرین فیس دیکھنے کے لیے میرا ایک کلوز اپ لے لیا تھا, اور کلوز اپ انہوں نے اسکرین پہ ڈال دیا, ڈرامہ انہوں نے آنر کر دیا. میں تو بھاگ کے آ گیا, لیکن وہ میرا سین جو ہے وہ وہاں پر چل گیا, اور اس دن چل گیا جس دن وہ شادی کی تقریب تھی. تو بڑی محفل میں ایشور مچ گیا کہ اقبال صاحب تو ٹی وی میں بھی آ. جی آپ نے جی کبھی پانی آٹو بایوگرافی یعنی سوانح عمری لکھنے کا سوچا؟ اگر نہیں تو آپ ضرور لکھیں. دوبارہ پوچھیں, آپ کا مجھے سوال سمجھ میں نہیں آیا. یعنی آپ نے کبھی اپنی آٹو بایوگرافی یعنی سوانح عمری لکھنے کا کبھی سوچا؟ جی جی جی, اگر نہیں لکھا تو میں آپ تو ضرور بہت لکھیں. سوچتا رہتا تھا, اور پوری کتاب میرے دماغ میں بند ہے, اور کتاب کا نام بھی میں نے سلیکٹ کیا ہوا ہے, اور اس کتاب کا نام ہے وہ دن. یعنی ایک تو یہ بات ہوگی وہ دن, وہ بہت ہاں سارے دن میری زندگی کے, اور اس ہاں کے اندر میری زندگی کی جو خاص دن ہے وہ دن, وہ ایک خاص دن, اس خاص دن کے بارے میں ایک مطلب دو تین دن صفحے اس خاص دن کے بارے میں لکھوں گا. اور اس کا کتاب کا ٹائٹل بھی ہوگا وہ دن, یعنی وہ بہت سارے دن, وہ دن جو گزر گئے, اور ایک وہ دن ہاں آپ زندگی میں جو لکھیے گا, گزری, آپ اتنی اچھی اسکول میں باتیں کب کر رہے گیا, ہیں نا, اسٹیشن تو کب میں گیا, کہتی جہاز سے کب گیا, سب یہ سارے واقعات جو اہم واقعات زندگی کے ہیں, یہ میں اس میں لکھنے کا ارادہ رکھتا ہوں. لیکن اب میں سوشل میڈیا پہ آ گیا ہوں, تو پھر یہ اچھا میں اشعار بھی کہتا ہوں, کبھی کبھی اشعار ہوں. بھی کہتا ہوں. اور اس تو میں نے ایک اپنے شعر مجھے یاد آ رہا ہے, میں وہ ابھی شیئر کرتا ہوں آپ سے. تو ارشاد. ایک شعر میرا ہے کہ الحمدللہ میں جہاں بھی جاتا ہوں لوگ مجھ سے بے انتہا پیار کرتے ہیں اور بہت میرا خیال رکھتے ہیں. جیسے ابھی آپ دیکھ رہے ہوں کہ سوشل میڈیا میں بھی لوگ مجھے انکریج کرتے ہیں, مجھے بہت محبت کرتے ہیں, بہت پیار کرتے ہیں. تو اسی قسم کی مجھے محبتیں ہر جگہ ملتی ہیں. تو میں نے ایک شعر کہا تھا, ایک پیار کا سمندر ہے, ایک پیار کا سمندر ہے, اور میں ڈوب رہا ہوں. ایک پیار کا بہت سمندر ہے اور میں ڈوب رہا ہوں. بس یہ ایک شعر ہے جس میں وہ میری اس پوری کیفیت کی عکاسی ہوتی ہے کہ میرے ارد گرد اتنے پیار کرنے والے لوگ ہیں کہ میں اس پیار کے سمندر میں ڈوب رہا ہوں. بہت خوب. ایک اور میں شعر اپنا شیئر کر رہا ہوں کہ دیکھیں ہم سب لوگ جو ہوتے ہیں, ہم سب نے اپنے پر ایک غلاف چڑھایا ہوتا ہے, ٹھیک, غلاف چڑھایا ہوا ہے, ہم بن رہے ہوتے ہیں, ہم اندر سے کچھ اور ہوتے ہیں, دنیا کے سامنے کچھ اور ظاہر کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم اپنے اندر جھانک کر دیکھیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم زمانے کو جو اپنا روپ دکھا رہے ہیں وہ کچھ اور ہے, اور جب اندر سے ہمارا روپ ہے وہ کچھ اور ہے. یہ بات میں تجربے کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں. ہر انسان اگر تنہائی میں بیٹھ کے سوچے کہ میں کیا ہوں اور زمانے کو میں کیا بتا رہا ہوں, زمانے کے سامنے میرا کیا روپ ہو رہا ہے, تو اس کے پس منظر میں اس سوچ کو میں نے اس طرح سے کہا ہے کہ ذرا جھانک کر تو دیکھو اپنے اندر, ذرا جھانک کر تو دیکھو اپنے اندر, کسی اور سے ہی ملاقات ہو جائے گی. ذرا جھانک کے واہ تو دیکھو اپنے اندر, کسی اور سے ہی ملاقات ہو جائے گی. تو واہ. یہ بھی میں نے شعر کہا ہے, پتہ نہیں شعر ہے کہ نہیں ہے, یہ تک بندی ہے کہ نہیں ہے, بہرحال یہ میرا خیال ہے جس کو میں نے الفاظوں میں بند کر دیا ہے. اب یہ شعریت پہ پورا اترتا ہے یا نہیں اترتا یہ مجھے نہیں پتا. یہ میں نے آپ سے شیئر کر لیا, یہ کہہ کر کہ یہ ایک شعر ہے اور میں اسی میں خوش ہوں کہ میں شعر بھی کہتا ہوں. جی بہت خوب. اور آخر میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی, یعنی وہ کیا 3 چیزیں ہیں جس پر ہم عمل کر کے ایک کامیاب انسان بن سکتے ہیں؟ جی,
دیکھیں کامیاب انسان بننے کے لیے تو بیسک پرنسپل جو ہیں پاکستان میں تو کچھ اور ہیں لیکن وہ سب غلط ہیں، میں ان کو نہیں مانتا. پاکستان میں جو لوگ کامیاب انسان بنے ہوئے ہیں انہوں نے جو راستے اختیار کیے ہیں وہ مجھے پسند نہیں ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کامیاب انسان ہونے کے لیے آپ کو سچ بولنا چاہیے، ایمانداری کو اپنانا چاہیے، اور اللہ اس کے رسول کی بنائی ہوئی ہدایت کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. اور تمام تر معاملات جو ہیں، دینی معاملات اور دنیاوی معاملات جو ہیں، اسی کی روشنی میں ادا کرنے چاہیے، اسی کو پاتھ وے بنانا چاہیے سیرت پہ چلتے ہوئے. اور پھر جو طریقے جو ایکسپرٹس نے بتائے ہیں کامیابی کے، کہ ہمیشہ بڑا سپنا دیکھنا چاہیے، بڑا گول ہونا چاہیے، اور اس کو ڈٹرمنیشن کے ساتھ فوکس کر کے آپ اس کی طرف پیش قدمی کریں گے. تو گول کلیئر ہونا چاہیے تمام دوستوں کے ذہنوں میں. جب ٹین ایجر ہوں جب بھی گول بنائیں اپنا، اور گول بنا کر پھر فوکس کر کے پھر اس کی پلاننگ کریں، اور اپنے دوستوں، رشتے داروں، دوسروں سب سے مشاورت کر کے پیشن گوئی کرنا چاہیے. آپ کو دنیا کی زیادہ آگے مل سکے گی. اور موجودہ دور میں یہ بات اللہ والا بھائی کہتے ہیں کہ آپ نے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کو اپنائیں تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اویئرنیس ہو، اور جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ یوٹیوب پر جا کر چیزیں سیکھ لیں، اپنی گرومنگ کرتے رہیں اور آگے بڑھ سکیں. یہی اس کا جو طریقہ ہے کامیاب انسان بننے کا، کہ موجودہ جو دور کے جو نئے زمانے کے ٹول ہیں وہ ان کو آپ اپنائیں. اور موبائل بھی ہونا چاہیے ہر بچے کے ہاتھ میں، کمپیوٹر ہونا چاہیے گھر میں، اس کی مدد سے آپ دنیا کو تسخیر کر سکتے ہیں. ایک بات دیکھ لیں کہ ایک بات سوچ لیں کہ آپ کے ذہن میں جو چیز آئے گی وہ آپ کر سکتے ہیں. جو ہو رہا ہے وہ آپ کے دماغ میں نہیں آئے گا، جو آپ کے دماغ میں موجود ہے وہی چیزیں ہونی شروع ہو جاتی ہیں. آپ کا یقین اور اعتماد اتنا ہونا چاہیے آپ کے اندر کہ جو کچھ آپ سوچیں گے وہ انشاءاللہ ضرور ہو جائے. اس یقین کے ساتھ آپ اسٹرگل کریں گے، جدوجہد کریں گے، تو کوئی طاقت آپ کو آگے جانے سے روک نہیں سکے. جی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ آپ کو جیسے آپ کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، آپ محنت کر رہے ہیں، لیکن بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو ڈی گریڈ کرتے ہیں، آپ کو یعنی مستقل آپ کسی کے نہیں، آپ تو نہیں کر سکتی. آپ ان لوگوں سے آپ نے جان چھڑانی ہے. جو لوگ جو ہے نا یہ کہتے ہیں یہ کام آپ نہیں کر سکتے، اور یہ ساری یہ جو ذہن سے آپ کو نکالنا ہوگا کہ لوگ کیا کہیں گے. اور یہ جو نیگیٹو مائنڈیڈ لوگ ہر فیملی میں ہوتے ہیں، ہر فیملی سرکل میں ہوتے ہیں، فرینڈ سرکل میں ہوتے ہیں، ان سے آپ کو بالکل آپ نے بالکل لفٹ نہیں کرانی ہے. آپ اپنا گول کا تعین کریں اور لائک مائنڈ پیپل کے ساتھ دوستی کریں. اور اب تو ماشاءاللہ فیس بک موجود ہے جہاں پہ آپ اپنی پسند کے لوگوں سے دوستی کر سکتے ہیں کہ آپ ان کو پسند کرتے ہو. وہ ان کو پتا ہے کہ آپ ان کو لائک کرتے ہیں، کمنٹ بھیجتے ہیں. جب ان سے آپ کی دوستی ہو جائے گی، ان سے آپ بات چیت کریں گے، آپ کے دماغ جو ہے روشن ہو جائے گا، آپ کا ویژن چینج ہو جائے گا. اور پھر ظاہر ہے جب ویژن چینج ہو جائے گا تو پھر آپ اس کے ساتھ جب پیش قدمی کرو گے تو یقیناً کامیابی آپ کے قدم چومے گی. تو ان سے تو آپ نے جان چھڑانی ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا جی تم یہ نہیں کر سکتے، تم وہ نہیں کر سکتے، ان سے آپ نے بالکل جان چھڑانی ہے. اگر ان سے آپ دوستی رکھیں گے تو اگر آپ کے رشتے دار ہیں، قریبی عزیز ہیں، تو ان سے صرف فالتو بات نہ کریں، بس کام کی بات کریں. السلام علیکم، وعلیکم السلام. ان سے کوئی ایسے دوستوں کو ہم نادان دوست کہتے ہیں. وہ ان کو پتہ نہیں ہوتا وہ کیا کہہ رہے ہیں. اس قسم کی جملے کرنے سے وہ کانفیڈنس شیک کرتے ہیں. بلکہ جو ہماری مائیں بہنیں ہیں ان کو بھی میں یہی کہوں گا کہ اپنے بچوں سے یہ کام کبھی بھی نہیں جملہ کہنا چاہیے. نہیں بیٹا تم یہ نہیں کر سکتے، یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے. کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے تم کام نہیں کر سکتے، کیا نہیں تمہارا پتہ نہیں کیا نہیں بنے گا، سکتی. ہمیں تو سمجھ نہیں آتا تمہاری زندگی کیسے گزرے گی. یہ چیزیں ہیں انسان کو ڈی موٹیویٹ کر دیتی ہیں، اور اس کو یہ لگتا ہے بچے کو، اس کا اعتماد اس کا مجروح ہوتا ہے. وہ سمجھتا ہے پتہ نہیں میرے اندر کیا خرابی ہے، میں نہیں کر سکتا. تو پھر اس کی ڈھیل ٹوٹ جاتی ہے. تو اس قسم کے جملے جو ہیں وہ نہیں بولنے چاہیے. اور باقی جو دوست ہیں ان کو بھی میں کہوں گا کہ آپ کی جو دوست ہیں، احباب ہیں، ان کے ساتھ کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ تم یہ نہیں کر سکتے، تم وہ نہیں کر سکتے ہو. اگر آپ کوئی کام نہیں کر سکتے تو کیا دنیا کا کوئی بھی آدمی وہ کام نہیں کر سکتا کیا؟ یہ آپ کے اندر خود اعتماد کی کمی ہے. اس لیے آپ جو ہے دوسروں کا اعتماد بھی شیک کر رہے ہو. وہ تمام دوست جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور دوسرے دوستوں کو کا کانفیڈنس شیک کرتے ہیں، میں ان سے مخاطب ہوں کہ وہ ماؤں سے، بہنوں سے، سب سے مخاطب ہوں
کہ اپنے بچوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے، اپنے گھر کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ ان کی شخصیت کو توڑ پھوڑ تو نہیں رہے. یہ گفتگو جو ہے، یہ لینگویج جو ہے، یہ بڑی میٹر کرتی ہے اور یہ الگ سے ایک سائنس ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس سائنس کی طرف ہماری ملک میں توجہ نہیں دی جاتی، جبکہ باہر کے ممالک میں کمیونیکیشن جو ہے یہ الگ سے ایک سبجیکٹ ہوتا ہے اور ٹیچر اس کے ہوتے ہیں. وہ ٹیچر آ کر ہونا بھی باقاعدہ چاہیے. پڑھاتے ہیں اور نفسیات کے حساب سے بچوں کو گروم کرتے ہیں اور ٹیچنگ دیتے ہیں کہ گفتگو کس طرح کی جانی چاہیے. جی آخر میں آپ ہمارے ویورز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اچھا، آپ کے ویورز کے لیے یہی پیغام ہے کہ جناب علی، میرا پیغام تو محبت ہے، جہاں تک پہنچے پیار کرنا سیکھو، ایک دوسرے سے محبت کرو، ایک دوسرے کا احترام کرو. اور آج ہر انٹرویو میں نے ایک ہی بات کی ہے کہ بھائیوں، ایک دوسرے کی ٹانگ مت کھینچو، ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا سیکھو، تعریف کرنا سیکھو. جب بھی کوئی کام، کسی آدمی کو کام کرتے ہوئے دیکھیں، اس کی تعریف کریں، اس کی کوشش کی تعریف کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں وہ کام اس نے اچھے طریقے سے نہیں کیا تو وہ بھی آپ اس کی پہلے تعریف کریں، یار کیا بات ہے، یار زبردست کام کیا ہے، لیکن یار اس میں اگر تمہیں یوں کر کے یوں کر لیتے نا یہ اور بھی اچھا لگتا. تو اس کی یہ بات، آپ کا یہ مشاورت اس کو اچھی لگے گی. اور اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، آپ کو اچھے لگ رہے ہیں یا نہیں لگ رہے ہیں، اور اس نے تو بڑے شوق سے پہنے ہیں نا، تو آپ اس کو تعریف کریں، یار تم ماشاء اللہ بڑے اچھے لگ رہے ہو، اسمارٹ لگ رہے ہو. کیونکہ ہر آدمی کی پسند ناپسند الگ الگ ہوتی ہے. کسی کو شوخ رنگ پسند ہے، کسی کو سافٹ رنگ پسند ہے، کسی کو اسٹائل پسند ہے، کسی کو بیل بوٹی پسند ہے. تو ہر انسان آپ کی پسند کے حساب سے کپڑے نہیں پہنے گا نا، اس کو جو پسند ہے وہ پہنے گا. دیکھیں مارکیٹ میں آپ جائیں تو بڑے بڑے پھولوں والے بھی کپڑے بک رہا ہوتا ہے، چھوٹے پھول والا بھی بک رہا ہوتا ہے، اسٹرائپ والی کپڑا بھی بک رہا ہوتا ہے، چیک والا بھی بک رہا ہوتا ہے. تو آپ کو اگر چھوٹے پھول پسند ہے لیکن باقی بھی تو کپڑا بک رہا ہوتا ہے نا، اس کا مطلب یہ تھوڑی کہ وہ خراب ہے، آپ کو پسند نہیں ہے وہ. تو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ آپ کو کچھ پسند نہیں آ رہی ہے تو وہ آپ اس کو کہیں گے یار یہ اچھا نہیں لگ رہا. اگر تجھے اچھا نہیں لگ رہا نا، مجھے تو اچھا لگ رہا ہے. بھائی جو پہننے والا ہے اس کو چیز کہتے ہیں نا کہ وہ اس کو تو پہننے تو اس کا دل چاہ رہا تھا لال لال کپڑا پہننے کہ بلو شرٹ پہننے، تو اس سے پہننے تو بھائی تمہیں اس سے کیا ہے. تو یہ ایسا کبھی نہیں کہنا چاہیے، ہمیشہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. کوئی انسان جب گھر سے باہر نکلتا ہے تو اپنے آپ کو بہترین طور سے تیار کر کے بنا سنوار کے باہر نکلتا ہے. کوئی بھی آدمی گھر سے نہیں ہے، چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو، اپنے حساب سے مناسب لباس پہن کے بال وال بنا کے طریقے سے باہر نکلتا ہے. تو آپ کو کبھی یہ نہ کہیں یار تمہارے تو کپڑے اچھے نہیں لگ رہے، تمہارا جوڑا صحیح نہیں بنا ہوا یا تمہارے بال صحیح نہیں بنے ہوئے. تو ہمیشہ اپریشیٹ کرنا چاہیے کیونکہ سامنے والا بڑے ذوق شوق سے، بڑی محبت سے اپنے آپ کو تیار کر کے بنا سنوار کے آپ کے سامنے آیا ہے. آپ کا فرض ہے آپ اس کا اپریشیٹ کریں. اور بعد میں کبھی آپ کا موقع لگے تو اس کو بتا دیں یار وہ ساڑی تم نے پہنی تھی نا، اس کے اندر یہ کر کے یوں کر لیتی تو یوں اچھا لگتا، یا وہ ساڑی تم نے ایسی پہنی تھی تو بلاؤز تم کو ایسا پہنتی تو کنٹراسٹ ہو جاتا، اچھا لگتا. جو بھی مشاورت ہے وہ سب بعد میں کیا کریں. اس وقت کبھی بھی کسی کو ہاتھ کے ہاتھ کبھی بھی لیٹ ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے. میرا خیال ہے بہت زیادہ وقت ہو گیا، میرے خیال میں کتنا کیا صحیح رات ہم بات کریں گے. کتنا لمبا انٹرویو ہے آپ کا، کتنے منٹ ہو گئے؟ تھینک یو سو مچ. آج آپ نے اپنی بچپن کی اپنی تمام باتیں، بچپن کی، پھر بڑا لڑکپن کی، پھر اس سے جاب، تمام باتیں آپ نے سب کی ساری باتیں بتائی اور بہت اچھے طریقے سے بتائی. مجھے میں نہیں، بہت انجوائے کیا. یہ تو سارا کمال آپ کا ہے، یہ تو آپ کا فن ہے. میں اس کو بڑا ضرور اپریشیٹ کروں گا. آپ نے باتوں باتوں میں پتہ نہیں کیا کیا مجھ سے کہلوا لیا، بچپن کی یادیں بھی اور یہ بھی اور وہ بھی. اور آپ تو ماشاء اللہ آپ سے بات چیت کر کے تو ٹائم کا ہی پتہ نہیں چلا. میرا خیال ہے 1 گھنٹہ تو ہو ہی گیا ہوگا. 12 بجے 12. ہاں جی دیکھیں 1 گھنٹہ. 11:10 پہ ہم نے شروع کیا تھا، تقریباً 50 منٹ ہو گئے. تو جی بس تو میرا خیال ہے اب اتنا کافی ہے. تھینک یو سو ٹھیک ہے، مچ. باقی کچھ چھوڑ دیں تھینک تاکہ یو. اور دوست بھی انٹرویو کرنے کہہ رہے ہیں تو پھر وہ بھی تو کچھ پوچھیں گے نا. سب کچھ آپ کو بتا دیا تو پھر وہ کیا پوچھیں گے. ہاں تو بس اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اوکے جی، ہمیں آپ کا امید ہے شکریہ. کہ آپ کا محمد. شکریہ کہ آپ نے اپنے آڈینس سے مجھے ملوایا. السلام علیکم.
تھینک یو. ہمیں امید ہے کہ محمد اقبال شیخ کا انٹرویو آپ کو پسند آیا ہوگا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.